बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जैसे कि बताता आ रहा हूँ कि 21वीं सदी न्यूट्रिशन की सदी है। अभी सिर्फ सेहतमंद ऑर्गेनिक खुराक से और 2 टाइम खाएं और एक्सरसाइज से आप तमाम बीमारियों से बच सकते हैं। आज मैं इस सवाल का जवाब दूंगा और बाकी जितने साइंटिस्ट हैं वो क्यों कहते हैं कि आपके लिए सप्लीमेंट विटामिन मिनरल क्यों ज़रूरी हैं। मैं उनसे मुत्फिक नहीं हूँ। मैं ये कहता हूँ कि अगर आप खुराक ऑर्गेनिक नेचर खुराक जैसे कि हम हज़ारों साल से पैदा कर रहे थे वो लेना शुरू करें तो वो बेहतर है बजाय के सप्लीमेंट के। ये फिर भी प्रोसेस ही है, फैक्ट्री में ही बनते हैं, चाहे जितना भी नेचर हो जाए। तो आए शुरू करते हैं। हमारा जिस्म है वो 100-150 टॉक्सिक जो है खुराक में, हवा में, पोल्यूशन में जो जहरीले मादे हैं उनको डिटॉक्सिफाई कर सकता है, क्योंकि हमारे बॉडी के अंदर जो एंटीऑक्सीडेंट बनता है वो इतना ही बनता है। लेकिन अभी एनवायरनमेंट में 3000 से ज़्यादा टॉक्सिक केमिकल्स हैं और खानों में जो है ये डॉक्टर एरिक बर्ग का रिसर्च है 10,000 से ज़्यादा केमिकल हैं जो कि FDA अप्रूव नहीं है, जो सर्टिफाई नहीं है, सिर्फ फैक्ट्री वाले शामिल कर रहे हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना टॉक्सिक होता जा रहा है माहौल। और ये सारे डिटॉक्सिफिकेशन जो है वो हमारे लिवर में होती है। हेल्दी लिवर बहुत ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा जो 2 आर्गन डैमेज हो रहे हैं जिनके ट्रांसप्लांट सबसे ज़्यादा वो लिवर और किडनी हैं, गुर्दे और जिगर का ट्रांसप्लांट। इसकी बड़ी बड़ी वजह जो साइंटिस्ट बता रहे हैं वो ये है, मॉडर्न लाइफ में USA में ख़ासकर, कि लोगों को पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से, खुराक की कमी की वजह से उन्होंने खुराक को, गंदम को, बाकी चीज़ों को जेनेटिकली मॉडिफाई कर दिया ताकि 1 एकड़ में 100-150 मन पैदावार ले सके, जो कि नॉर्मल 30-40 मन से ज़्यादा ऑर्गेनिक खुराक नहीं होती देसी खाद से। तो लेक्चर नंबर 50 में डिटेल मैंने बताई गई है। GMO सीड जब आता है तो उसकी क्योंकि वो इम्यूनिटी ख़त्म कर देते हैं तो फिर हैवी स्प्रे करना पड़ता है। हैवी स्प्रे केमिकल होते हैं, बहुत ज़्यादा जहाज़ों के ज़रिए करते हैं और 5 से 6 स्प्रे करने पड़ते हैं। उसका नुकसान ये होता है कि ज़मीन के अंदर जितने जरासीम थे वो सारे मर जाते हैं, कीड़े मकोड़े जो कि विटामिन और खाद पैदा करते हैं, साल्ट बनाते हैं। ये कुदरत का निज़ाम चला आ रहा था, तो उसकी वजह वो सारे मर गए। और वो जब मरने शुरू हो गए तो साइल जो ज़मीन थी वो बाँझ होना शुरू हो गई, उसमें से विटामिन मिनरल कम होने शुरू हो गए। दूसरा साल में 2-2, 3-3 फसल लेने शुरू हो गई। उसकी वजह से ज़मीन को जब आप 6 महीने छोड़ दें तो उसको ताकत दोबारा आती है, उसकी ताकत पावर दोबारा आ जाती थी। अंडर वाटर जो था पानी सारा पोर्ट हो गया, बच्चे पैदा होने शुरू हो गए। दाएं बाएं के इलाकों में जहाँ ये ज़िम्मेदारी हो रही थी वो प्रॉब्लम आना शुरू हो गया। ये सारे मसले जो थे, ऊपर से ये डिस्पोजेबल आइटम आ गए, उन्होंने हर चीज़ इतना ज़्यादा पोल्यूशन कर दी कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। फिर जो एयर पोल्यूशन है, गाड़ियाँ, पेट्रोल, इसकी वजह से ज़्यादा हमारा जैसे लाहौर में है क्वालिटी इंडेक्स 200 से कम आता ही नहीं है और नॉर्मल 40-50 से ऊपर नहीं होना चाहिए। फिर जब लोग खुश होते थे कि बारिश हो, तो जब हवा में पोल्यूशन तो ज़्यादा होगी, जो बारिश होती थी वो बारिश भी तेज़ाबी होने शुरू हो गई। वो क्योंकि सारी पोल्यूशन बारिश से आएगी, ज़मीन और ख़राब होना शुरू हो गई, बाँझ होना शुरू हो गई। ये सारी वजह बता रहे हैं साइंसदान। फिर रिफ़ाइंड फूड आ गया खाने को, और इस मैं अगला लेक्चर भी बनाऊंगा कि असल बीमारी की जड़ रिफ़ाइंड फूड है। वो सारे न्यूट्रिशन, विटामिन, मिनरल सब निकाल देते हैं। मसलन ये छोटी सी मिसाल है, जैसे ये ओपियम का पौधा था, खसखाश जिससे हम लेते थे। ये आम हालत में खसखाश खाते थे हम, कुछ नहीं होता था। इसको रिफ़ाइन करके उन्होंने हीरोइन बनाना शुरू कर दी। और जिस तरह हमारे गन्ना था, गुड़ था, उसको रिफ़ाइन करके उन्होंने चीनी बना दी। ये सारे टॉक्सिक हो, हीरोइन जैसे मार्फिन पैदा हो गई, पैथ्रीन हो गई, ये सारे जहरीले हो जाएंगे। ये रिफ़ाइनिंग प्रोसेस है। जब वो रिफ़ाइन करने फिर वो कुदरती नेचुरल चीज़ रहती नहीं है, उसके अंदर नेचर ने जो एक तनासब रखा होता है विटामिन, मिनरल, प्रोटीन, फैट, वो अपसेट कर देते हो रिफ़ाइन के। कुछ चीज़ निकाल दी, गंदम में जैसे चोकर निकाल दिए, विटामिन सारे निकाल दिए, जर्म ऑयल निकाल दिया, तो सिर्फ शुगर आ जाती है वो। दूसरा अल्ट्रा प्रोसेस शुरू हो गया। एक तो प्रोसेस फूड था, एक अल्ट्रा प्रोसेस शुरू हो गया। हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप, आर्टिफिशियल स्वीटनर, ये खाने देखे, इसमें कुछ नहीं है सिवाय शुगर के, केमिकल के, जैसे बता रहे थे कि प्रिजर्व करने के लिए, लाइफ बढ़ाने के लिए, टेस्ट बढ़ाने के लिए, कलर बढ़ाने के लिए, प्रिजर्वेटिव, हज़ारों किस्म के केमिकल। आप किसी स्टोर पे चले जाएं आपको यही कुछ मिलेगा, सारा सब केमिकल है। ये एक बच्चों का चॉकलेट आ रहा है, ये इसमें यूज़ हो रही है टाइटेनियम। इसको यूरोप डिक्लेयर कर चुका है कि पॉइजन है, ये DNA को तबाह करता है। ये वो पेंट है जो जहाज़ों पे करते हैं ताकि बारिश, पानी, सूरज वो डैमेज ना हो। बड़ा महंगा पेंट वो इधर यूज़ होना शुरू हो गया, पॉलीइथिलीन ग्लाइकोल।
یہ آرٹیفیشل سویٹنر میں بھی یوز ہو رہا ہے. یہ آپ دیکھیں جو یہ کیک پیسٹری آ رہے ہیں اس کے اوپر کتنا فلیورنگ، یا آئس کریم میں یوز ہو رہا ہے. یہ سب ان چیزوں میں یوز ہو رہا ہے. سب یہ بہت ٹاکسک فوڈ ہے. پھر ڈرنکس آنے شروع ہو گئے، اس میں ہائی شوگر ہوتی ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا سوائے شوگر کے، وہ زیادہ ٹاکسک ہے. پھر دوسرا بار بار کھانے کے، فوڈ فیکٹریوں نے فوڈ بیچنا تھا. یاد رکھیں ان کو آپ کی صحت سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان کا کام ہے بیچنا، پیسے کمانا. یہ سارا کچھ تک شروع ہوا پیسے کمانے کے لیے، کیونکہ یہ چیزیں سستے ہیں، کیمیکل بہت سستے ہیں. ہائی فرکٹوز کا سرپ بہت سستا ہے. 3 کھانے کھانے، 3 سنیک کھانے، 7 سے 9 کھانے روز کھانے. ابھی امریکہ میں 58% لوگ الٹرا پروسیسڈ فوڈ کھاتے ہیں، نیچرل فوڈ سے بالکل دور ہو گئے ہیں، جس میں کوئی نیوٹریشن نہیں ہوتی، کچھ ہوتی، صرف کیلوری ہوتی ہے. پھر ورزش کا رواج ختم ہوتا گیا، سارا کچھ آن لائن ہونا شروع ہو گیا. بالکل پہلے تھوڑا بہت اٹھ کے کم سے کم آپ ٹیلی فون سن لیتے تھے، سوئچ بند کرتے، وہ بھی ریموٹ آنا شروع ہو گیا. سب کچھ موبائل آپ کے بیڈ کے ساتھ آ گیا، بالکل ختم ہو گیا سے. پھر میڈیسن جو آ گئیں، چھوٹا سا سمٹم ہو گولی لے لو، تھوڑی تکلیف ہو فوراً گولی لے لو. یہ بھی وجہ سب ٹاکسک کی. نیچرل آرگینک ہول فوڈ جو ہے، جس میں وٹامن ہوں گے، منرل ہوں گے، اینٹی آکسیڈنٹ ہوں گے، پروٹین، فیٹ، کارب، سب کچھ نیچر فارم میں نیچر کے تناسب سے پرسنٹیج سے قدرت نے رکھا تھا، اس کو ہم نے اپسیٹ کر دیا، ڈسٹرب کر دیا. اس کے بہت سائڈ افیکٹ. دیکھ نیچر فوڈ ہے، نیچر فوڈ جیسے پیدا ہوا ویسے ہی کھا لیں آپ ان کو. جیسے گوشت ہے ایسے ہی کھائیں اس کو سارے. یہ مسالے، گرم مسالے ہیں جیسے آ رہے ہیں ویسے ہی کھائیں، ریفائن نہ کریں اس کو. زیادہ پیس لیا بس، اس زیادہ ریفائن نہ کریں. تو اب یہ سب سے زیادہ جو ہمیں 10,000 گنا اینٹی آکسیڈنٹ چاہیے ان کو ڈیٹاکسیفائی کرنے کے لیے. جو ماسٹر اینٹی آکسیڈنٹ ہے، جیسے میں نے لیکچر بنایا ہے، گلوٹاتھائون، RF-لوک ایسڈ، NAC، اور بھی بہت سے آ رہے ہیں، وٹامن آ رہے ہیں، منرل آ رہے ہیں. سارے وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ زمین بانچ ہے، یہ ڈیٹاکسیفیکیشن پروسیس چاہیے، تو یہ ہمیں لینے پڑیں گے. یہ ان کی دلیل ہے. لیکن میں پھر آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر ہم ابھی پھر قدرت نے ہمیں ایک موقع دیا ہے، اگر ہم اپنے 1000 سالہ پرانے طرز زندگی، لائف سٹائل پہ چلے جائیں، دیسی گندم کریں، دیسی کھاش کریں، گائے ہو دیسی، سب کچھ گھاس کھائے چرے، دیسی مرغیاں ہوں، دیسی انڈے ہوں، تو آپ پھر بھی کافی حد تک بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اور ہم کیونکہ ابھی 100 سال پیچھے تھے، یہ سارا طرز زندگی یہ ہم ابھی بھی اپنا سکتے ہیں. میں اگلے لیکچر میں بتاؤں گا آپ کو، کیونکہ دنیا واپس گھوم کے ادھر آ رہی ہے، واپس گاؤں کی طرف آ رہی ہے، گاڑیوں سے تنگ آ رہی ہے، واپس گھوڑے، گدھا گاڑی، سائیکل، پیدل، اسی دیسی کھاد کی طرف سب ادھر ہی آنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ سب کچھ 100 سال میں انہوں نے جو حال دیکھا ہے بیماریوں کا، سب مانتے ہیں. تو اگر ہم ابھی کوشش کریں کہ دوبارہ ہمارے یہاں لاکھوں ایکڑ زمین آباد ہے، صرف حکومت تھوڑا تعاون کر کے اس کو آباد کرنا شروع کرے، جو نوجوان آ رہے ہیں ان کو دے، تو آرگینک گریزنگ فوڈ ہر چیز ہم کر سکتے ہیں، اس سے بچ سکتے ہیں. یہ ریکویسٹ ہے. دیکھیں پروفیسر گنڈی ہارٹ سرجن ہے، یہ کہتے ہیں کہ 4 سپلیمنٹ ڈیلی لیتا ہوں میں، اور لینے پڑیں گے، جن میں DHA اور 3 اور ہے. یہی جو فوڈ میں بتا رہے ہیں سیفسٹ ہے. یہ نائٹریٹ ہے، جو کہتے ہیں نا وہ گوشت سے کیسر ہوتا ہے، وہ یہ گوشت ہے جس کو نائٹریٹ لگا کے وہ پرزرو کرتے ہیں، فریز کیا ہوتا ہے. یہ سب نہیں، یہ پوائزن ہے. اس طرح باقی کھانوں میں پوائزن ہے. یہ پوٹاشیم برومائڈ ہے، بریڈ میں ڈالتے ہیں، یہ ہے. اس طرح یہ سارے ٹائٹینیم جیسے میں نے بتایا چاکلیٹ وغیرہ میں ڈالتے ہیں، بسکٹوں میں، سب میں. تو یہ سارے پرزرویٹو ہیں. سب سے ورسٹ فوڈ بچوں کے لیے جو ہے وہ مارجرین ہے، یہ سنتھیٹک ہے، کوئی نیچرل نہیں ہے، کیمیکل بنا ہوا ہے. یہ ٹرانس فیٹ ہے، بہت خطرناک ہے. تو یہ اس کی بڑی بڑی دلیل ہے. لیکن پھر میں بتا دوں، ہم نیچر کی طرف آ جائیں، آرگینک فوڈ سے لیں سارے سپلیمنٹ، تو ان کی ضرورت نہیں ہے. اچھا جی، اللہ حافظ.